अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का सबक है इदगाम यरमलून। यरमलून ये हरूफ है, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। इन 6 हुर्फों को मिलाकर जो नाम बना वही इस सबक का नाम रख दिया गया, हरूफ यरमलून। देखिए, अब कायदा यहाँ से आपको याद करना है, यहाँ से यहाँ तक हुरूफ इदगाम 6 हैं, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून, जिनका मजमुआ यरमलून है। मजमुआ के माने क्या है? जमाबाजी। जमा। जब इन 6 हुरूफ को जमा करके लिखते हैं तो इस तरह से उनका मजमुआ यरमलून होता है। तनवीन या नूने साकिन के बाद हुर्फ यरमलून में से कोई हर्फ आ जाए तो लाम और रा की सूरत में बगैर गुन्ना के मिलाकर पढ़ेंगे। इसको इदगाम बिला गुन्ना और इदगाम ताम भी कहा जाता है। सबसे पहली चीज देखिए, यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि ये भी तनवीन का कायदा है, तनवीन और नूने साकिन का। किसका कायदा है ये? तनवीन और नूने साकिन। कितने कायदे पढ़े अब तक हम तनवीन नूने साकिन के? 3। कौन कौन से? तनवीन और नूने साकिन के कौन कौन से कायदे पढ़े? इज़हार, इख्फा, इक़्लाब। शाबाश, बारकिल्ला। सबसे पहले इजहार पढ़े। इजहार में कितने हुरूफ थे? 2। इजहार में 6 थे बाजी। 6 हुरूफ। इजहार में 6 हुरूफ कौन कौन से? हमजा, हा, आइन, आइन, खा। हुरूफ इख्फा में कितने हुरूफ थे? 15। तो इजहार में जो हुरूफ हैं वो इख्फा में आए? नहीं आए। नहीं आए। उसके बाद तनवीन नून साकिन का तीसरा कायदा कौन सा है? इख़लाब। इख्लाब में कितने हुरूफ हैं? इख्लाब में कितने हुरूफ हैं? एक हर्फ। एक हर्फ। ठीक है। 15 + 6 + 1 कितने हो गए? 22। उसके बाद फिर यरमलून में 6 हुरूफ हैं, या, रा, मीम, लाम, वाव, नून। तो अब यहाँ पर समझने और गौर करने की बात यह है कि हर कायदे में हुरूफ अलग अलग है, लेकिन ये 4 कायदे भी तनवीन और नूने साकिन के ही हैं। यानी सबसे पहले हम तनवीन देखेंगे, अगर तनवीन नहीं है तो नूने साकिन देखेंगे। तनवीन या नूने साकिन के बाद कौन सा हर्फ है वो हर्फ देखकर कायदा पहचानेंगे। ठीक है, मिसाल के तौर पे तनवीन के बाद हमजा आया तो कौन सा कायदा होता? इजहार होता। शाबाश। तनवीन या नूने साकिन के बाद कौफ आया तो कौन सा कायदा होता? शाबाश, इख्फा होता। तनवीन या नून साकिन के बाद बा आया तो कौन सा कायदा होता? जी। तो इस तरह से सबसे पहली शर्त ये है तनवीन और नून साकिन होना चाहिए। तनवीन नून साकिन के बाद कौन सा हर्फ आ रहा वो देखकर आपको कायदा पहचाना चाहिए। तनवीन नून साकिन के 4 कायदे हैं। सबसे पहले इजहार, दूसरा इख्फा, तीसरा इक़लाब, चौथा इदगाम। अब ये जो इदगाम का कायदा है इसके 2 हिस्से हैं, 2 पार्ट्स हैं। एक इदगाम में बिला गुन्ना। बिला के माने होते हैं नहीं, गुन्ना के माने क्या है? नाक से आवाज। नून की आवाज को नाक में छुपा कर पढ़ना। गुन्ने के माने होते हैं नून की आवाज को नाक में छुपा कर पढ़ना। बिला गुन्ना यानी कि गुन्ना नहीं करना। माल गुन्ना दूसरा हिस्सा है। माल गुन्ना के माने होते हैं गुन्ने के साथ पढ़ना। ठीक है, तो अब इस इदगाम के कायदे को 2 हिस्से में बांट दिया गया। एक है इदगाम बिला गुन्ना, यानी कि तनवीन और नूने साकिन के बाद सिर्फ ये 2 हुरूफ
را اور لام دونوں حروف آئے تو اس کو بغیر غنہ کے ملا کر پڑھیں گے اور اس قاعدے کو ادغام بلا غنہ کہیں گے. کیا کہیں گے؟ ادغام بلا غنہ. شاباش، بالکل ایزی ہے. دیکھیے سب سے پہلے تنوین ہے، دال پر تنوین ہے، پھر تنوین کے بعد را آ رہا. تو جب ہم تنوین کے بعد را کو ملا کر پڑھ رہے ہیں، دال را دو پیش در در، تو اس میں غنہ کر سک رہے ہیں؟ نہیں ہو نہیں باجی. نہیں کر سک رہے ہیں. اسی لیے اس قاعدے کا نام کیا رکھ دیے؟ ادغام بلا غنہ. ادغام بلا. اسی طرح دوسری مثال دیکھیے، نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد لام آ رہا. نون اور لام دونوں کو ملا سکتے ہم؟ نہیں باجی. کیوں نہیں ملا سکتے؟ کیوں نہیں ملا سکتے؟ نون اور لام کو کیوں نہیں ملا سکتے؟ بارکم اللہ فیک. تو یہاں پر نون پر جزم ہے، جزم کی کوئی آواز نہیں رہتی، اسی لیے ہم کیا کر رہے ہیں؟ میم زیر کو لام سے ملا رہے ہیں، نون کو چھوڑ دے رہے ہیں بیچ میں، میم لام زیر مل پڑھ رہے ہیں. جب نون چھوٹ جا رہا، نون کی آواز ہی نہیں آ رہی، تو غنہ ہوتا وہاں پر؟ نہیں ہوتا. اسی لیے اس کو، اس قاعدے کو کیا نام دیے؟ ادغام بلا غنہ. بلا غنہ. سمجھ گئے؟ تو حروف ادغام میں سے کون سے حروف آئے تو ادغام بلا غنہ ہوتا؟ لام اور را. لام اور لام اور را. کس کے بعد آنا لام اور را؟ نون ساکن اور تنوین کے بعد. تنوین اور نون ساکن کے بعد. چلیے اب یہاں پر دیکھیے میں ہجے کر کے آپ کو بتا رہی ہوں. میم پیش مو، حا میم زبر حم، محم، میم زبر ما، محم، دال را دو پیش در، محمدر، را زبر را، سین و پیش سو، رسو، لام لام پیش لل، رسول، محمد الرسول، لام کھڑا زبر لا، ہا زیر ہی، لاہی، محمد الرسول اللہ. ٹھیک ہے، یہ تین لفظ ہے. یہ ایک لفظ ہو گیا محمد، دوسرا لفظ رسول ہو گیا، تیسرا لفظ اللہ ہی ہو گیا. تو آپ اس کو ایک ایک لفظ ہجے کرتے ہوئے ملا کے پڑھ سکتے. پہلے ایک حرف ہجے کرنا، پھر دوسرا حرف ہجے کرنا، دونوں کو ملانا، پھر تیسرا حرف ہجے کرنا، تینوں کو ملانا، پھر چوتھا حرف، چاروں کو ملانا. اس طرح سے یہ ایک لفظ کمپلیٹ ہو گیا. ٹھیک ہے، پھر دوسرا حرف ایک دوسرے سے ملاتے ہوئے حروف سے لفظ بنانا، پھر اس کے بعد کے حروف کو ہجے کرنا اور ایک لفظ ہو گیا. اب ان تینوں لفظوں کو ملا کے پڑھنا. سمجھ گئے ہجے کرنے کا طریقہ؟ تو اس طرح سے ہجے کرتے ہوئے کون سا قاعدہ کہاں پر ہو رہا ہے وہ آپ کو غور کرنا ہے. رسول میں کیا قاعدہ ہو رہا؟ واو ساکن سے پہلے پیش ہے تو واو مد. تو اس طرح سے صرف ادغام یرملون ہی نہیں بلکہ پیچھے کے جتنے بھی قاعدے آپ پڑھے وہ تمام قاعدے یہاں پر کون سے کہاں پر ہو رہے وہ غور کرتے ہوئے آپ کو ہجوں کے ساتھ پڑھنا ہے. تو یہ ایک حصہ سمجھ میں آ گیا ادغام یرملون کا. کون سا ادغام یرملون کا پہلا حصہ؟ ادغام بلا غنہ. اب دوسرا حصہ ہے ادغام مع الغنہ. مع الغنہ کے معنی کیا ہے؟ غنے کے ساتھ. دیکھیے قاعدہ، تنوین یا نون ساکن کے بعد حروف یرملون میں سے یا واو میم نون دوسرے کلمے میں آئے تو غنے کے ساتھ ملا کر پڑھیں. اس کو ادغام مع الغنہ اور ادغام ناقص بھی کہتے ہیں. یہاں پر کتنے حروف ہیں؟ چار حروف ہیں. کون سے حروف مسنگ ہیں یہاں پر؟ لام اور را. لام اور را کو کیوں نکال دیے؟ بلا غنہ ہے، وہ ادغام بلا غنہ. شاباش، وہ بلا غنہ ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں پر یہ جو چار حروف ہیں یہ کس کے بعد آنا؟ تنوین یا نون ساکن کے بعد. جی ہاں، تنوین یا نون تنوین ساکن. اور نون ساکن کے بعد. یہاں پر دیکھیے دو لائن میں آپ کو یا کی مثالیں ہیں،
दो लाइन में वाव की मिसाल, यहाँ पर मीम और यहाँ पर नून। इस तरह से आपको एक एक हर्फ को देखते हुए पूरा लफ्ज हिज्जे करके मुकम्मल कायदों के साथ गौर करते हुए पढ़ना है। सबसे पहली चीज तनवीन या नून साकिन देखेंगे, फिर उसके बाद आने वाले हर्फ को देख के कायदा पहचानेंगे। ठीक है, मिसाल के तौर पे यहाँ पर देखिए, खा या जबर खै, रा या दो जबर रोई, खै रोई, या जबर या, रा जबर रा, या रा हा उल्टा पेश हु, या रहू। फिर दोनों को मिलाइए, खैरन या रहू। जब हम रा को या से मिला रहे हैं तो यहाँ पर गुन्ना हो रहा है कि नहीं हो रहा? हो रहा है। हो रहा है। हो रहा, गुन्ना हो रहा। तो इसीलिए इस फायदे को क्या कहेंगे? कैसे इदगाम में इदगाम में माल गुन्ना। इदगाम में माल गुन्ना। जी, तो यहाँ पर इसी तरह से एक एक लफ्ज को आप अच्छे से हिज्जे करिए और कहाँ पर कौन सा कायदा हो रहा पहचानते हुए मश्क करिए। यहाँ देखिए, तनवीन के बाद वाव आ रहा, इलाहम, हाउम, वाव में गुन्ना हो रहा नहीं हो रहा? हो रहा है। हो रहा है। हो रहा। जी, उसी तरह से तनवीन के बाद मीम, रसूलुम। मीम में भी गुन्ना हो रहा। उसके बाद मिन नबिय्यिन, नून को नून से मिलाने पर भी नून में गुन्ना हो रहा। जहां पर गुन्ना हो रहा उस कायदों को क्या कहा जा रहा? माल गुन्ना। इदगाम में माल माल गुन्ना। गुन्ना। जहां पर गुन्ना नहीं होता वो उस कायदे का नाम क्या है? इदगाम में बिला इदगाम में बिला गुन्ना। इदगाम में बिला गुन्ना। जी, तो ये बिल्कुल आसान सा कायदा है, समझते हुए प्रैक्टिस करिए। सबसे पहले कायदा याद करिए, उसके बाद जो नीचे के मश्क है उसको हिज्जों के साथ पढ़ते हुए कायदे पहचानते हुए रवा करते हुए प्रैक्टिस करिए। ठीक है, जी। चलिए तो इसी के साथ आज की क्लास खत्म करते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।